बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इम्तियाज और मैं हूं रिमशा शब्बीर। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। मुशीर खजाना शौकत तरीन खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट के रुकन मुंतखब हो गए। शौकत तरीन को 122 में से 87 वोट मिले, 9 मुस्तरद हुए। ANP और JUIF के उम्मीदवारों को 13 वोट मिले। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि आवाम की सहूलत के लिए कई मुफीद प्रोग्राम लाए हैं, बिलासूद ज़राई कर्जे भी देंगे। कोशिश है KP को हाइडल पावर का नफा मिले। शौकत तरीन का कहना था कि मईशत 5 से 6% बढ़ रही है। मईशत में बेहतरी से महंगाई में कमी आएगी। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में हुक्मरान जमात PTI को कई मकामात पर अपसेट शिकस्त। इंतखाबात के पहले मरहले में JUIF को 64 में से 19 तहसीलों में बरतरी हासिल। पेशावर, बन्नू और कोहाट में JUI के मेयर के उम्मीदवार की पोजीशन मजबूत। मर्दान में अवामी नेशनल पार्टी की सबकत बरकरार। तहरीक इंसाफ 15 तहसीलों में कामयाब। आज़ाद उम्मीदवारों को 12 और अवामी नेशनल पार्टी को 8 तहसीलों में बरतरी हासिल। जमात इस्लामी 3, मुस्लिम लीग नून और तहरीक इस्लाह पाकिस्तान 2 तहसीलों में कामयाब। मेयर पेशावर के मुकाबले में JUIF के जुबैर अली को सबकत हासिल। बन्नू सिटी मेयर की नशिस्त पर JUI के उम्मीदवार अरफानुल्लाह दुरानी ने PTI पर वाज़ेह बरतरी हासिल कर ली। मर्दान सिटी कौंसिल में अवामी नेशनल पार्टी के हिमायतुल्लाह मारियार ने मैदान मार लिया। कोहाट सिटी में JUI के शेर जमान सिटी कौंसिल के मेयर मुंतखब। जीत का जश्न जान ले गया। पेशावर में बल्दियाती इलेक्शन में जीत की खुशी में हवाई फायरिंग करने वाला उम्मीदवार अपनी ही गोली से जान बहक। ज़िक्रिया खान तहसील कौंसल चमकनी के इलाका मूसा ज़ई 1 से जनरल कौंसलर मुंतखब हुआ था। अपनी ही फतह के जश्न में हवाई फायरिंग कर रहे थे। ज़िक्रिया खान का ताल्लुक JUIF से था। मजबूत मकामी हुकूमत का वादा सिर्फ इमरान खान ने पूरा किया। फवाद चौधरी का एक और दावा। विफाकी वज़ीर इत्तलाआत ट्विटर पर कहते हैं, पहली बार किसी हुकूमत ने शफाफ और गैर जानिबदाराना इंतखाबात करवाए। इमरान खान वो लीडर हैं जो अपने सियासी मफादात को पसे पुश डालकर मुल्क और लोगों के लिए सोचते हैं। फवाद चौधरी की अपोजिशन पर भी तनकीद। कहा, यह आसान है, वज़ीर आला की सूरत में डिक्टेटर रखो, काम चलाओ, जो पीपल्स पार्टी और नून लीग की रवायत है। PTI ने खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इलेक्शन में शिकस्त की वजह महंगाई को करार दे दिया। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर इत्तलाआत शौकत यूसुफज़ई कहते हैं, बल्दियाती इंतखाबात में महंगाई हमारी शिकस्त का बाइस बनी। हर इलेक्शन में धांधली का इल्ज़ाम लगाया जाता है। शुक्र है कि अपोजिशन जमात जीत गई। वफाकी वज़ीर शिबली फराज ने कहा, बल्दियाती इंतखाबात में PTI की परफॉर्मेंस बुरी नहीं रही। कई हलकों में तहरीक इंसाफ का मुकाबला अपने ही उम्मीदवार से था। शिकस्त की वजह भी यही रही। कुछ अवाम को महंगाई के हवाले से शिकायत भी थी। पाकिस्तान ने सिफारती महाज पर जबरदस्त कामयाबी हासिल की है। हुकूमत ने बेहतर सिफारतकारी का आगाज किया। धीरे धीरे बर्फ पिघलने पर एक प्लेटफॉर्म बनाया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की टैलेंट न्यूज़ मॉर्निंग शो में गुफ्तगू। कहा, इमीडिएट नेबर ऑफ पाकिस्तान फोरम के 2 इजलास हो चुके हैं। कोशिश है कि पाकिस्तान का वक़ार दुनिया में बुलंद हो। मुस्लिम लीग की रहनुमा शाहिद ककान अब्बासी का मुल्क की फॉरेन पॉलिसी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। कहा, नाकाम फॉरेन पॉलिसी पर बात करना ठीक नहीं। खारजा पॉलिसी पर सिर्फ बंद कमरे में बात हो सकती है। कराची में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा, हुक्मरानों के खिलाफ करप्शन के सबूत देने को तैयार हूँ, उन्हें जेल में डाला जाए। हम तो भुगत चुके, ये तो एक दिन भी जेल में नहीं गुजार सकेंगे। IPP से मुआहदों में भी करप्शन की बू आती है। $4 की 3 से 4 साल के लिए LNG मिल रही थी जो नहीं खरीदी गई। शाहिद ककान अब्बासी ने कहा, फर्नस ऑयल के जहाज समुंदर में खड़े हैं जो पीछे हुकूमत की करप्शन का खुला सबूत है। तौहीन अदालत के साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश।
عدالت کا رانا شمیم کا بیان حلفی آئندہ سماعت تک سر بمہر رکھنے کا فیصلہ۔ دوران سماعت جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے۔ رانا شمیم نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے تمام ججز کو مشکوک کر دیا۔ عدالت پہلے بھی واضح کر چکی کہ تنقید سے کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، یہ ایک اوپن انکوائری ہے، یہ ہمارا احتساب ہے۔ رانا شمیم نے تاثر دیا کہ ہائی کورٹ کے تمام ججز کمپرومائزڈ ہیں۔ سماعت 28 دسمبر تک ملتوی۔ OIC سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طاہا کہتے ہیں پاکستان میں ہونے والی کانفرنس کامیاب رہی، افغانستان کے لیے نمائندہ خصوصی تعینات کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اجلاس کی ایک اور کامیابی افغانستان کے لوگوں کے لیے فنڈ کا قیام ہے۔ OIC کانفرنس کے بعد وفود کی واپسی کا عمل شروع، انڈونیشیا، اردن، کرغزستان، قازقستان، بنگلہ دیش کے وفود بھی روانہ ہو گئے۔ وزیر مملکت اطلاعات فاروق حبیب اور علی محمد خان نے مہمانوں کو رخصت کیا۔ لاہور کی احتساب عدالت میں رمضان شوگر ملز کیس کی سماعت، شہباز شریف کی پیشی، حمزہ شہباز کی حاضری معافی کی درخواست منظور۔ پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شہباز شریف کا کہنا تھا افغانستان کا معاملہ بڑا گھمبیر ہے، لوگوں کو خوراک اور دوائی کی قلت کا سامنا ہے، عالم اسلام سمیت پوری دنیا کا فرض بنتا ہے کہ افغان عوام کی مدد کریں۔ حکومت نے گیس بحران مزید سنگین ہونے کا اندیا دے دیا۔ وفاقی وزیر توانائی حماد اظہر کہتے ہیں ماضی میں سیاسی بنیادوں پر گیس کنیکشن دیے جاتے رہے، گیس کا بے دریغ استعمال نہ روکا گیا تو شدید مشکلات کا سامنا ہوگا۔ توانائی کی طلب اور رسد میں توازن لانے کے لیے متبادل ذرائع کی طرف جانا پڑے گا۔ سردیوں میں گیس کی قلت کا LNG کی درآمد سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ مہنگائی کا سونامی تھم نہ سکا، بجلی کی قیمت مزید مہنگی ہونے کا امکان۔ بجلی کی قیمت 4.33 روپے فی یونٹ اضافے کی درخواست سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی کی درخواست پر سماعت 29 دسمبر کو ہوگی۔ نیپرا کے مطابق درخواست میں نومبر کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی مہنگی کرنے کی درخواست کی گئی۔ پشاور کے علاقے فقیر آباد میں پولیس مقابلہ کلدن تنظیم کے 3 خطرناک دہشت گرد مارے گئے۔ ملزمان پولیس اہلکاروں کی ٹارگٹ کلنگ، پولیو ٹیموں پر حملوں اور بھتہ خوری سمیت دیگر مقدمات میں مطلوب تھے۔ پولیس حکام کے مطابق علاقے میں ناکہ بندی کے دوران روکے جانے پر مسلح افراد نے فائرنگ کر دی۔ پولیس کی جوابی کارروائی میں تینوں دہشت گرد انجام کو پہنچ گئے۔ افسوسناک واقعہ ملتان کے بہاری روڈ پر ٹریفک حادثہ، میاں بیوی بچوں سمیت ایک ہی خاندان کے 5 افراد جاں بحق۔ ریسکیو حکام کے مطابق بہاری روڈ پر خراب ٹرک سڑک کنارے کھڑا تھا کہ پیچھے سے آنے والی کار اس سے ٹکرا گئی۔ دوسری جانب کراچی کے علاقے ہب ریور روڈ پر پولیس موبائل اور ڈمپر میں تصادم، ASI جاں بحق، 3 اہلکار زخمی ہو گئے۔ پاک بحریہ کا جہاز خیر سگالی کا پرچم لہراتے ہوئے نائجیریا پہنچ گیا۔ نائجیریا کی بندرگاہ لاگوس آمد پر پاکستانی جہاز کا پرتپاک استقبال۔ مشن کمانڈر کی نائجیرین حکام سے ملاقاتیں، باہمی دلچسپی کے امور اور 2 طرفہ بحری تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ فلپائن میں سمندری طوفان رائے نے تباہی مچا دی، ہلاکتوں کی تعداد 208 تک جا پہنچے۔ مختلف حادثات میں 240 افراد شدید زخمی۔ طوفان کے باعث بڑے پیمانے پر بجلی کا نظام درہم برہم، مختلف شہروں سے زمینی رابطے منقطع، 3 لاکھ سے زائد افراد بے گھر، متاثرہ علاقوں میں عمارتیں منہدم۔ رپورٹ کے مطابق اب تک طوفان کے باعث $4.2 ملین کا نقصان ہوا۔ شائقین کرکٹ کے لیے خوشخبری، نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کا آئندہ سال پاکستان کا دورہ۔ PCB حکام کے مطابق نیوزی لینڈ کی ٹیم آئندہ سال دسمبر سے 2 ٹیسٹ اور 3 ون ڈے انٹرنیشنل میچز کھیلنے کے لیے پاکستان کا دورہ کرے گی۔ مہمان ٹیم اپریل 2023 میں ایک مرتبہ پھر پاکستان آئے گی، جہاں وہ 10 وائٹ بال میچز پر مشتمل سیریز کھیلے گی۔ اور ہالی ووڈ فلم سپائڈر مین کرونا کے دور کی کامیاب ترین فلم قرار۔ سپائڈر مین نے صرف 3 دن میں دنیا بھر سے 100 ارب روپے سے زائد کا بزنس کر لیا۔ رپورٹ کے مطابق صرف امریکہ اور کینیڈا میں فلم $25 کروڑ کما چکی ہے۔ سپائڈر مین کا اوورسیز بزنس $35 کروڑ سے زائد رہا ہے۔
कराची से टेलन न्यूज़ के लाइव मॉर्निंग शो में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और बैरिस्टर सैफ ने ऑडियो लिंक के ज़रिए शिरकत की और मुल्की और माशी सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने सिफारती महाज पर ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की है। मज़ीद तफसीलात कराची की इस रिपोर्ट में। टेलन न्यूज़ के कराची स्टूडियो से लाइव प्रोग्राम टी मॉर्निंग में वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ऑडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि हमने एक बड़ी कामयाबी हासिल की। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इत्मीनान है कि हमारे जितने मेहमान आए मुतमईन गए, उनके आने से हमारी इज्जत में इजाफा हुआ और अफगानिस्तान पर जो हम तवज्जो हासिल करना चाहते थे, जो वहाँ एक इंसानी बहरान जन्म ले रहा है, जो इकोनॉमिक कलैप्स के खदशात है, उस तवज्जो में हमें कामयाबी हुई। उनका मजीद कहना था कि हमने सिफारतकारी का आगाज किया और धीरे धीरे बर्फ पिघलने लगी। हमने एक प्लेटफॉर्म बनाया, इमीडिएट नेबर ऑफ पाकिस्तान, जिसके 2 इजलास हो चुके हैं। हम अफगानिस्तान के जितने पड़ोसी हैं उनका हम एक प्लेटफॉर्म बनाने में कामयाब हो गए, जिसको हम कहते हैं इमीडिएट नेबर्स ऑफ अफगानिस्तान, जिसके 2 इजलास हो गए, एक इस्लामाबाद में, दूसरा तेहरान में और तीसरा होने चला है चीन में। उनका ये भी कहना था कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हो, पाकिस्तान का इमेज बेहतर हो और हमारी कोशिश है कि हम उर्दू जबान को तरजीह दें। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के वक़ार बुलंद हो, पाकिस्तान का इमेज बेहतर हो और पाकिस्तान के इमेज को बेहतर करने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि एक हम उर्दू जबान को तरजीह दें। हम इंतज़ार कर रहे हैं उर्दू जबान पर और हम चाहते हैं हमारा खूबसूरत लिबास है, हमारी शेरवानी हो, हमारी शलवार कमीज कुर्ता हो, बहुत खूबसूरत है। हम क्यों ना दुनिया को अपना ये चेहरा दिखाएं, ये हसीन चेहरा है, दुनिया को देखना चाहिए। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ ऑडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। इलेक्शन के हवाले से मोहम्मद अली सैफ का कहना था कि लड़ाई झगड़ा हमारे कल्चर का हिस्सा बन चुका है। देखें जी, जहाँ तक लड़ाई झगड़ों का ताल्लुक है तो हमारे सियासी कल्चर का ये एक हिस्सा है जी। एक ऐसा हिस्सा है जिसको तल्ख चीज़ ही कहा जा सकता है। लेकिन ये है, लड़ाइयाँ भी होती है, झगड़े होते हैं और ख़ास तौर पर इलेक्शन में लोग जज्बाती होते हैं, कारकुनान आपस में लड़ पड़ते हैं। उनका मजीद कहना था कि इंतखाबात में अवाम दिलचस्पी से हिस्सा लेती है। इंतखाबात में तो अवाम बहुत दिलचस्पी से हिस्सा लेते हैं और ये उनके लिए एक एंटरटेनमेंट का भी एक मौका होता है, जिसमें सब मिल बैठकर ख़ास तौर पर पोलिंग बूथ्स वगैरह में हर उम्मीदवार के जो हामी होते हैं वो सब बैठते हैं और उनके लिए ये एक तफरीह का मौका भी होता है, इसलिए एंजॉय भी करते हैं। टेलन न्यूज़ के प्रोग्राम में शरीक दोनों सियासी रहनुमा इस बात पर मुत्तफिक नजर आए कि मुल्क को इस वक्त सबसे ज्यादा सियासी और माशी इस्तेकाम की जरूरत है। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में हुक्मरान जमात PTI को कई मकामात पर अपसेट शिकस्त। इंतखाबात के पहले मरहले में JUIF 64 में से 19 तहसीलों में बरतरी हासिल करके सबसे आगे है। पेशावर, बन्नू और कोहाट में JUI के मेयर के उम्मीदवार की पोजीशन मजबूत, जबकि मर्दान में अवामी नेशनल पार्टी की सबकत बरकरार है। KPK के बल्दियाती इंतखाबात में अब तक मौसूल शुदा नताइज के मुताबिक तहरीक इंसाफ 15 तहसीलों में आगे है। आज़ाद उम्मीदवारों को 12 और अवामी नेशनल पार्टी को 8 तहसीलों में बरतरी हासिल है। जमात इस्लामी 3, मुस्लिम लीग नून और तहरीक इस्लाह पाकिस्तान 2-2 तहसीलों में आगे है। मेयर पेशावर के सबसे बड़े मुकाबले में अब तक JUIF के ज़ुबैर अली सबसे आगे हैं। बनू सिटी मेयर की नशस्त पर JUI के उम्मीदवार इरफानुल्लाह दुरानी ने PTI पर वाज़ेह बरतरी हासिल की है। मर्दान सिटी मेयर के इंतखाब में अवामी नेशनल पार्टी के हमायतुल्लाह मारियार ने PTI पर वाज़ेह बरतरी हासिल की है। JUIF का उम्मीदवार दूसरे नंबर पर है। मर्दान सिटी कौंसिल के गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक अवामी नेशनल पार्टी के हमायतुल्लाह मारियार ने मैदान मार लिया है और वो सिटी कौंसिल के मेयर मुंतखब हो गए हैं। आगे बढ़ें तो आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत ने पहली बार शफाफ और गैर जानिबदाराना बल्दियाती इंतखाबात करवाए। मजबूत मुकामी हुकूमत का वादा सिर्फ इमरान खान ने पूरा किया।
ایک بیان میں فواد چودھری نے کہا کہ براہ راست تحصیل سطح پر ووٹ سے منتخب نمائندوں کو اختیارات منتقل ہو رہے ہیں، ورنہ کتنا آسان ہے کہ وزیر اعلیٰ کی صورت میں ڈکٹیٹر رکھو، کام چلاؤ، جو پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی روایت ہے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ کے لوگ آج بھی اس رویے کا شکار ہیں، جلد پنجاب میں بھی با اختیار نظام قائم ہونے جا رہا ہے۔ کراچی جیسے بڑے شہر میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی فیشن بن کر رہ گیا ہے۔ ٹریفک پولیس کی غفلت کے باعث کم عمر لڑکے چنگچی رکشے مصروف شاہراہوں پر دوڑاتے نظر آتے ہیں، جس کی وجہ سے حادثات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ تفصیلات دیکھیے کراچی سے تیمور شکیل کی رپورٹ میں۔ شہر قائد کی عوام ٹریفک جام ہونے اور ٹریفک حادثات ہونے کے باعث اذیت میں مبتلا ہے۔ ٹریفک حادثات کی ایک بڑی وجہ کم عمر بچوں کی ڈرائیونگ کرنا ہے، جس کے باعث حادثات جنم لیتے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ پابندی ہونے کے باوجود کم عمر بچوں کا ڈرائیونگ کرنا قطعی غلط ہے۔ اس میں چنچی والے ایک دم دیکھتے نہیں، ادھر بھی ادھر دیکھتے ہیں، ایک دم گاڑی گھما لیتے ہیں۔ اور دوسرے نمبر پہ بائک والے بھی زیادہ تر بائک والوں کی وجہ سے ہوتا ہے کہ بائک والے نہ ادھر دیکھیں نہ ادھر، خالی ان کو آگے کا ہینڈل گزارنے کا موقع ملے بس وہ آگے گھس جاتے ہیں۔ اب دیکھتے تو بہت ہے، لیکن اب ہر کوئی سے کوئی بولنے والا نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اس کے حساب سے یہاں کا حکومت آپ دیکھ رہے ہیں کیسے چل رہی ہے۔ دوسری جانب ٹریفک پولیس اہلکار خرچی بناؤ مہم میں مصروف ہیں۔ اس حوالے سے شہریوں کا کہنا تھا کہ ٹریفک پولیس اہلکار اپنا کام نہیں کرتے، جس کی وجہ سے حادثات ہوتے ہیں۔ سر یہ ٹریفک والے جو ہے نا سائڈ پہ کھڑے ہوتے ہیں، ان کی وجہ سے جو ہے نا سارا روڈ جام ہوتے ہیں۔ دیکھو ادھر بھی اتنا کھڑے ہوتے ہیں، لیکن اب نہیں، دیکھو اس چوکی میں دیکھو پورا موبائل کا، ادھر روڈ جام ہوتے ان لوگ توجہ ہی نہیں دیتے۔ لائسنس بنوانے جائیں تو وہ 12-15 ہزار مانگتے ہیں، پھر ریجیکٹ کر دیتے ہیں، پھر کیا کر سکتا ہے غریب بندہ۔ کم عمر بچوں کی ڈرائیونگ جہاں ٹریفک پولیس کے لیے چیلنج بنی ہوئی ہے، وہیں شہر کی مصروف شاہراہوں پر ٹریفک حادثات میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جس کے لیے فوری اقدامات کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ کیمرامین شراز مصطفیٰ کے ساتھ تیمور شکیل، ٹیلی نیوز، کراچی۔ ادھر کراچی میں ہی پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں تیز۔ شہر کے مختلف علاقوں سے پولیس نے سادہ لوہ افراد کو سرکاری ملازمتوں کا جھانسا دے کر لوٹنے والا گروہ گرفتار کر لیا، جبکہ AVLC پولیس نے موٹر سائیکل چور گروہ کو بھی پکڑ لیا۔ لیاری سے پولیس اہلکار سمیت 5 جواریوں کو دھر لیا گیا۔ تفصیلات کراچی سے اس رپورٹ میں۔ کراچی میں معصوم سادہ لوہ افراد کو سرکاری نوکریوں کا جھانسا دے کر لوٹنے والے گروہ کے 4 افراد کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزمان AG سندھ انفارمیشن ڈپارٹمنٹ سمیت کئی سرکاری اداروں میں 50 سے 60 لاکھ روپے میں نوکریاں دینے کا جھانسا دے کر اب تک 40 کے قریب افراد کو لوٹ چکے ہیں۔ گرفتار ملزمان کو نوید نامی شہری کی مدعیت میں پریڈی پولیس نے گرفتار کیا۔ ایک اور کارروائی میں لیاری چاکی واڑہ سے پولیس اہلکار اجاز سمیت 5 افراد کو جوا کھیلنے کے الزام میں گرفتار کیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار جواریوں کے قبضے سے غیر قانونی اسلحہ سمیت جوا سٹے کی رقم اور مسروقہ سامان برآمد ہوا۔ ادھر AVLC پولیس نے شہر کے مختلف علاقوں میں موٹر سائیکل چور ملزمان کے خلاف آپریشن کے دوران 15 ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 13 چوری شدہ موٹر سائیکلیں برآمد کر لیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ برآمد ہونے والی موٹر سائیکلوں کو جلد شہریوں کے حوالے کر دیا جائے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز۔